بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين मेरे भाइयों, मैं इल्म के अंदर, अमल के अंदर अपने मोहसिन, अपने मुरब्बी, मेरे उस्ताद समाहतुल वालिद सैयद मोहम्मद सत्यान शाह नकवी हफ़िज़हुल्लाह ताला, उनकी कमी को पूरा नहीं कर सकता। अपनी इस्लाह के लिए चंद बातें आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। नबी मुकर्रम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम कि एक जौजा मोहतरमा है जिनका नाम उम्मे सलमा है। ये वो जौजा है जिन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के सामने अपना एक उज्र पेश किया था कि अल्लाह के रसूल, मैं आपसे शादी तो कर लेती हूँ लेकिन मेरे अंदर एक बुराई है,
वो बुराई ये है कि मैं ज़ुबान की थोड़ी सी सख्त, मुझे डर है कि आपकी गुस्ताखी ना हो जाए मेरी ज़ुबान से। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, उम्मे सलमा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मैं अल्लाह से दुआ करूँगा अल्लाह ताला आपकी ज़ुबान को नरम फरमा दे। एक दिन नबी अलैहिस्सलाम के पास बैठी हुई है तो ज़हन में एक ख़्याल आया, ख़्याल को अल्फाज के सांचे में ढाला, अल्लाह के रसूल के सामने पेश किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक औरत जिसके दुनिया में दो शौहर हैं और वो दोनों जन्नत में चले जाते हैं, तो क़यामत वाले दिन जन्नत में उस औरत को कौन सा शौहर मिलेगा? इस सवाल की थोड़ी सी लॉजिक है, बैकग्राउंड है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी ज़ौजा उम्मे सलमा, इनके जो पहले खावंद फौत हो चुके थे अबू सलमा, वो भी जन्नती, वो भी सहाबी रसूल, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम जन्नत के सरदार। तो या रसूल अल्लाह, क़यामत वाले दिन जिस औरत के दो शौहर हों और वो दोनों जन्नत में चले जाएं, तो उस औरत को किस शौहर का साथ नसीब होगा? मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उम्मे सलमा, क़यामत वाले दिन जिस औरत के दो शौहर हों, दोनों जन्नती हों, तो क़यामत वाले दिन जन्नत में उसका साथ नसीब होगा जिसका अखलाक सबसे अच्छा, दोनों में जिसका अखलाक अच्छा है उसको साथ नसीब होगा। मेरे भाइयों, हम इबादत करते हैं, हम अपने आप को अहले सुन्नत अहले हदीस कहते हैं, हम अपने आप को अहले हक का गिरोह कहते हैं, हम अपने आप को अहले जन्नत कहते हैं, हम अपने आप को कुरान और हदीस के मतवाले और मानने वाले कहते हैं, लेकिन क्या हमने कभी गौर किया कि हमारे अंदर वो अखलाक है जो अखलाक मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने अपने सहाबा में, अपने सहाबा की तरबियत की थी? कौन सा अखलाक? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जामे तिरमिज़ी की रिवायत, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्न मिन अहब्बिकुम इलैया व अक़रबिकुम मिन्नी मजलिसन यौमल क़ियामा अहासिनुकुम अखलाका। मेरे सहाबा, आपका एक लाख का मजमा है, एक लाख से ज़ायद तादाद हो चुकी है, मेरे करीब क़यामत वाले दिन कौन होगा? या रसूल अल्लाह कौन होगा? या रसूल अल्लाह, जिसने जिहाद किया, जिसने जान दी वो होगा? या रसूल अल्लाह, मुसल्ला इमामत का वारिस होगा? या रसूल अल्लाह, आपके करीब कौन होगा? फरमाते हैं, मेरे करीब वो होगा जिसका अखलाक सबसे अच्छा होगा, अहासिनुकुम अखलाका, जिसका अखलाक अच्छा, जिसका बोल मीठा। और इसी वजह से अल्लाह ताला ने मुहम्मद रसूलुल्लाह को फरमाया, वलौ कुंत फद्दन गलीज़ल क़ल्बि लनफद्दु मिन हौलिक, ऐ नबी, अगर आप दिल के सख्त होते, अगर आपके दिल में सख्ती होती, तो ये लोग आपसे दूर भाग जाते, ये आपके करीब ना आते। मेरे भाइयों, मुहम्मद रसूलुल्लाह का अखलाक था जिसने बड़ों बड़ों को ज़ेर कर दिया। एक मिसाल देता हूँ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रवैया कैसा था? एक शख्स है उतबा बिन रबिया, कुफार का सबसे बड़ा खतीब, जिसको बातों में कोई जिच नहीं कर सकता, कोई उसका मुकाबला नहीं कर सकता। काफिरों ने तैयार किया कि यार जाओ मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मनाओ,
उनको कहो कि दीन की तरफ लौट आए, क्यों हमारे दरमियान इन्होंने फितना डाल दिया है। नाऊज़ु बिल्लाह। उत्बा बिन रबिया अल्लाह के रसूल के पास गए और वो अल्फाज कहे, ज़रा सुनिएगा। सबसे पहली बात कही, ऐ मोहम्मद, क्या आप बेहतर हैं या आपके वालिद अब्दुल्ला बेहतर हैं? आप ठीक हैं या आपके वालिद अब्दुल्ला? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खामोशी इख्तियार फरमाई। आज भी अगर कोई शख्स तौहीद को कबूल करे, नमाज को सुन्नत के मुताबिक पढ़ना शुरू कर दे, तो सबसे पहला सवाल ये होता है कि बतलाएं तुसी ठीक हो या तुहाडे माओ पे ठीक न, आपके बावजदार ठीक थे या वो गलत नमाजें पढ़ते रहे। अल्लाह के रसूल ने खामोशी इख्तियार फरमाई। क्या मतलब? जब किसी को वालदैन का ताना दिया जाए तो आगे से अखलाक का तकाजा यह है कि खामोशी इख्तियार की जाए। दूसरा सवाल, ऐ मोहम्मद, ये बतलाओ तुम ज्यादा बेहतर हो या तुम्हारे दादा अब्दुल मुत्तलिब? मोहम्मद रसूलुल्लाह फिर खामोश हो गए, एहतरामन अपने बाप दादा के एहतराम में खामोश हो गए। उसके बाद इतनी सख्त बात कही, उत्मा ने कहा, मोहम्मद रसूलुल्लाह ये बतलाओ, जो तुमने हमारे दरमियान फसाद बर्बा किया है, भाई को भाई का दुश्मन बनाया, गुलाम को आका का दुश्मन बनाया, हमारे बच्चों को, हमारे नौजवानों को हमसे दूर कर दिया, बतलाओ क्या चाहते हो? अल्लाह के रसूल ने सारी तकरीर उत्बा की सुनी और उसके बाद उत्बा से कहा, क्या आप अपने अल्फाज मुकम्मल कर चुके हैं, अपनी बात मुकम्मल कर ली है? उत्बा कहने लगा, जी हाँ कर ली है। फरमाया, अब मेरी सुनिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने कोई नहीं फरमाया, अपनी बात नहीं की। खुतबा पढ़ने के बाद फरमाते हैं, हामीम, तंजीलुम मिनर रहमानिर रहीम, किताबुन फुस्सिलत आयातुहु कुरआनन अरबिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने सूरत हामीम सजदा की तिलावत शुरू कर दी। सजदा की तिलावत कर रहे हैं, अचानक उत्बा पर कपकपी तारी हो गई। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजाब वाली आयात पर पहुंचे, उत्बा उछल के खड़ा हुआ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की जुबान और मुंह पर हाथ रखा, कि ऐ मोहम्मद बस कर दो, बस कर दो। अल्लाह के रसूल कुरान पढ़ते जा रहे, क्या मतलब? अखलाक का ये तकाजा है, अगर कोई हमें बुरा कहे, अगर कोई हमें कोई फतवा लगाए, कोई तनकीद करे, कोई एतराज करे, कोई गाली दे, कोई कुछ कहे, कोई वहाबी का ताना दे, कोई गैर मुकल्लिद का ताना दे, हमारे जवाब में क्या होना चाहिए? या रब का कुरान होना चाहिए या मोहम्मद रसूलुल्लाह का फरमान होना चाहिए? अखलाक का तकाजा ये है, मोहम्मद रसूलुल्लाह की सुन्नत ये है। कुरान मजीद सुनता गया, उठकर खड़ा हुआ, कुफार के पास गया और कहने लगा, ओ लोगों सुनो, जो मैं कलाम सुन के आया हूं, अल्लाह की कसम है, यह कलाम मोहम्मद रसूलुल्लाह ने खुद नहीं बनाया, यह कलाम आसमान से नाजिल हुआ है। कुफार को फिर तकलीफ हुई, कहा, जाओ एतबा, तू भी वही निकला है, तू भी उस जादूगर के जादू में आ गया। एक और शख्स को तैयार किया जिसका नाम हजरत इमरान बिन हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो के वालिद मोहतरम अबू इमरान, उनको तैयार किया कि जाओ यही बातें मोहम्मद रसूलुल्लाह से कहो जाकर। उन्होंने जाकर यही बातें कह दी। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने उनको भी फरमाया, अपनी बात पूरी कर चुके? फरमाया, जिया कर चुका। फरमाया, अब मेरी सुनिए, अबू इमरान इस्लाम ले आइए, अगर इस्लाम लाएंगे तो मैं आपको दो कलमे ऐसे सिखाऊंगा जो आपके लिए कामयाब करार पाएंगे, आपके लिए मुफीद होंगे। मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कैसा अंदाज इख्तियार फरमाया, इस्लाम लेके आए, मैं आपको ऐसे दो कलमे सिखाऊंगा जो दुनिया आखिरत सबसे बढ़कर बेहतरीन कलमे हैं। अबू इमरान कहने लगे, अच्छा बेहतरीन है, ले फिर मैं कलमा पढ़ता हूँ।
سختی نہیں فرمائی، کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے۔ مسلمان ہونے کے بعد کہتے ہیں ٹھیک ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے وہ کلمات سکھائیں جن کا آپ نے وعدہ کیا تھا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا ابو عمران پڑھا کرو، اللہم الہمنی رشدی واعذنی من شر نفسی، یا آپ کے لیے دو کلمات سب سے بڑھ کر ہیں۔ اللہ کے رسول نے دو کلمات کا لالچ دیا، ابو عمران رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہو گئے۔ یہ اخلاق تھا، یہ پیار تھا کہ سارے کے سارے مسلمان ہو جائیں، اسلام کی آغوش میں آ جائیں۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک یہودی بچے کی عیادت کرنے کے لیے تشریف لے گئے، آخری سانسیں لے رہا ہے۔ اللہ کے رسول فرمانے لگے کہ اے بچے کلمہ پڑھ لے۔ بچے نے اپنے باپ کی طرف دیکھا، کیا کروں؟ آپ نے فرمایا کلمہ پڑھ لے۔ باپ نے بھی کہا بیٹا جو محمد رسول اللہ فرما رہے ہیں سچ فرما رہے ہیں، کلمہ پڑھ لو۔ بچے نے کلمہ پڑھ لیا، اللہ کے رسول واپس پلٹے، ابھی باہر نکلنے کے لیے گھر کی دہلیز پر پہنچے ہیں کہ بچے کی آخری ہچکی نکلی، محمد رسول اللہ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے۔ فرمایا اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے محمد رسول اللہ کی وجہ سے ایک اور جان کو جہنم کی آگ سے بچا کر جنت کا داخلہ نصیب فرما دیا۔ یہ اخلاق تھا محمد رسول اللہ کا۔ میرے بھائیوں، ہم سوچیں، ہم فکر کریں، ہم غور کریں، کیا یہی اخلاق ہمارے اندر ہے؟ ہماری نمازیں بھی پوری، ہمارے حج بھی پورے، ہم زکات بھی ادا کرتے ہیں، لیکن کیا ہم نے اللہ کے رسول کے اس تبلیغ والے عنصر کو اپنایا؟ کیا ہم میں اخلاق حسنہ ہے یا نہیں؟ آئیے ایک اور مثال پر غور فرماتے ہیں۔ نبی مکرم جناب محمد رسول اللہ نے فرمایا، اللہ کے رسول فرماتے ہیں قیامت والے دن سب سے بھاری چیز میزان میں کیا ہے؟ سب سے بھاری چیز نمازوں سے زیادہ وزنی، روزوں سے زیادہ وزنی، جہاد سے زیادہ وزنی، سب سے وزنی چیز کیا ہے؟ آپ نے فرمایا اچھا اخلاق۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجلس میں تشریف فرما ہے، آپ نے فرمایا اتدرون من المفلس، اتدرون من المفلس، جانتے ہو غریب کون ہے؟ یا رسول اللہ، جس کے پاس درہم و دینار نہیں ہے وہ غریب ہے، جس کے پاس پیسہ نہیں ہے وہ غریب ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا میری امت کا مفلس وہ ہوگا کہ قیامت والے دن ہر چیز لے کر آئے گا، نمازیں بھی پوری، حج بھی پورے، زکوٰۃ بھی ادا کرتا رہا، صدقات بھی دیتا رہا، مسجد کی خدمت بھی کرتا رہا، مدارس کو چندہ بھی دیتا رہا، جہاد بھی کرتا رہا، جہاد کے مال کے اندر پیسہ بھی دیتا رہا، سب کچھ کیا، ان قریب اللہ تعالیٰ اس کو جنت کا سرٹیفکیٹ دینے والے ہوں گے۔ اچانک ایک شخص آئے گا، اس کو پکڑ کر اللہ کے دربار میں لے جائے گا، یا اللہ، یا ربی، اے میرے رب، اس حاجی صاحب نے، اس نماز پڑھنے والے نے، اس زکات دینے والے نے، قد شتم ھذا، اے اللہ مجھے گالی دی تھی دنیا کے اندر۔ میرے بھائیو، آج غور کریں، نوجوان طبقہ، دوستی ہے، آپس میں گہری دوستی ہے، ایک ہی پلیٹ میں کھانا کھاتے ہیں، لیکن دوستی کی بنیاد پر ایک دوسرے کو ماں بہن کی گالیاں نکالتے ہیں۔ جی دوستی ہے، کوئی بات نہیں، آج کل دوستی کا سب سے بڑا ٹرینڈ یہ ہے کہ دوسرے کو گالی دے کے بلایا جائے، اور محمد رسول اللہ نے تو جانور کو بھی گالی دینے سے منع فرمایا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دشمن کو بھی گالی دینے سے منع فرمایا، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مرغ کو بھی گالی دینے سے منع فرمایا، غلام کو بھی گالی دینے سے منع فرمایا، لیکن ہماری زبان پہ پک چکی ہے گالی، او فلانیا، او یاری درا تیری ایسی کی تیسی۔ میرے بھائیو، قیامت والے دن وہ شخص کہے گا کہ اللہ، اس بندے نے مجھے گالی دی تھی۔ ایک اور آئے گا،
قَدَكَلَ مَا لَهَذَا، اے اللہ اس شخص نے دنیا کے اندر میرا مال کھایا تھا، قَدْ شَتَمَ هَذَا، اے اللہ مجھے گالی دی تھی، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے فرشتوں اس بندے کی نیکیاں اٹھاؤ اور شکایت لگانے والوں کو دیتے جاؤ، لوگ آتے جائیں گے اس کی نیکیاں ختم ہو جائیں گی، ابھی شکایت لانے والے پڑے ہیں، لائنیں لگی ہوئی ہیں، دنیا کے اندر حقوق العباد کا خیال نہ کرنے والا، دنیا کے اندر انسان کو حقیر سمجھنے والا، دنیا کے اندر چھوٹے طبقے کے لوگوں پر ظلم کرنے والا، دنیا کے اندر مزدور کو اس کا حق نہ ادا کرنے والا، دنیا کے اندر غریب کو نہ حق ظلم کرنے والا، قیامت والے دن یہی سارے شکایتیں لگانے والے ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ اب اس طرح کرو جتنے ان شکایتیں لگانے والوں کے گناہ ہیں اس پر ڈالتے جاؤ، حتی یلقی فی النار، حتیٰ کہ ایک وقت ایسا آئے گا جس نے دنیا کے اندر نمازیں پڑھی، روزے رکھے، حج بھی کیے، زکوٰۃ بھی ادا کی، سب کچھ کیا، لیکن حقوق العباد کا معاملہ نہیں تھا، حتیٰ کہ ایک موقع ایسا آئے گا اس کی نیکیاں ختم، گناہوں کے انبار لے کر اللہ تعالیٰ اس کو جہنم رسید فرما دے گا، اللہ ہمیں محفوظ فرمائے۔ میرے بھائیوں، یہ ایک چھوٹی سی چیز ہے، زبان یہ چھوٹی سی ہے جس کا وزن شاید آدھ پاؤ بھی نہ ہو، چھوٹی سی چیز ہے، لیکن اگر یہی زبان غلط چلنی شروع ہو جائے بڑے بڑے عملوں پر پانی پھیر دیتی ہے، اگر اسی زبان سے چگلی ہو نیکیاں ختم، اگر اسی زبان سے غیر اللہ کو مدد کے لیے پکارا جائے ختم، اسی زبان سے گالی نکلتی ہے، اسی زبان سے چگلی ہوتی ہے، اسی زبان سے جھوٹ نکلتا ہے، اسی زبان سے کسی کو دھوکہ دیا جاتا ہے، میرے بھائیوں میں سب سے پہلے اپنے آپ کو اور آپ کو نصیحت کرتا ہوں کہ اس زبان کی حفاظت کیجیے، اخلاق کا سب سے بڑا دار و مدار اس زبان پر ہے، اور اسی لیے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ کے رسول نے فرمایا قیامت والا دن ہوگا معاذ میری امت کے علماء کا سردار بن کے آئے گا، ساری میری امت کے علماء معاذ کے پیچھے ہوں گے، علماء حق کا جمع غفیر کے سردار معاذ بن جبل ہوں گے، اور یہ وہ علماء وہ ہیں جن کو محمد رسول اللہ اپنے ہاتھوں سے آب کوثر پلائیں گے، اپنے ہاتھوں سے دوسروں کو پیالے سے پلائیں گے، لیکن علماء حق کو اپنے ہاتھوں سے ہتھیلیوں سے پلائیں گے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ ہمیں بھی نصیب فرمائے۔ حضرت معاذ بن جبل نے فرمایا یا رسول اللہ پورے دین کا خلاصہ مجھے سمجھائیں، پورے دین کا خلاصہ کیا ہے، پورے دین کا خلاصہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یا معاذ کف علیک ھذا، زبان کو پکڑا اور فرمایا اے معاذ اس پر کنٹرول رکھ، یہ سارے کے سارے دین کا خلاصہ ہے۔ اور پتہ ہے معاذ کون ہے؟ 17 سال کی عمر میں مسلمان ہوئے، 33 سال کی عمر میں وفات پا گئے، تھوڑا سا دور ملا ہے صرف 16 سال، اور 16 سال میں پتہ ہے کیا کیا ہے؟ حضرت معاذ 17 سال کی عمر میں مسلمان ہوئے، دین سیکھا، اللہ کے رسول سے سند فراغت حاصل کی، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس نوجوان امام اور خطیب کو یمن کا امام بنایا، وہاں پر حضرت معاذ نے تبلیغ فرمائی، اور تبلیغ ایسی نہیں، وہاں پر مناظرے ہوئے کاہنوں کے ساتھ، سامری جادوگر کی اولاد کے ساتھ مناظرے ہوئے، ملحدین کے ساتھ، مجوسیوں کے ساتھ، پورے عرب کا سب سے بڑا جادوگر، پورے عرب کا سب سے بڑا جادو یمن میں ہوتا تھا، پورے عرب کا سب سے زیادہ شرک یمن میں تھا، اس لیے محمد رسول اللہ نے حضرت علی کو فرمایا تھا اے علی یمن میں چلے جاؤ، جتنے شرک کے آثار ہیں سب کو مٹا ڈالو،
سب سے بڑا شرک کا مرکز، جادو کا مرکز، بڑے بڑے جادوگر. حضرت معاذ نے اکیلے تن تنہا سب سے مقابلہ کیا. اللہ اکبر. اور کتنا انصاف، بیماری لگ گئی تعاون کی، حضرت عمر نے فرمایا اے معاذ آپ اس طرح کیجئے کہ آپ مدینے میں آ جائیے، آپ کو میری ضرورت ہے، ہمیں آپ کی ضرورت ہے. آپ نے فرمایا کہ محمد رسول اللہ کی حدیث ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا جس جگہ پر بیماری پھیل جائے آپ نے اس جگہ سے باہر نہیں نکلنا. لہذا ٹھیک ہے آپ امیر المومنین ہیں، لیکن میں محمد رسول اللہ کی حدیث کی وجہ سے یہ بات نہیں مان سکتا. 33 سال کی عمر میں وفات ہو گئی. آپ کی وفات سے پہلے آپ کی دونوں بیویاں وفات پا چکی ہیں. ذرا دیکھیے اخلاق، دیکھیے حقوق العباد، دیکھیے محمد رسول اللہ کی بات کو کس طرح پلے سے باندھا ہے. دونوں بیوی وفات پا چکی، ایک ہی دن ایک ہی وقت میں قبریں تیار ہو چکی ہیں، دونوں بیویوں کی میت سامنے پڑی ہے. سوچ رہے ہیں کہ پہلے کس بیوی کو رکھو، کہیں بے انصافی نہ ہو جائے. دونوں بیویوں کی نمازیں بھی ایک جیسی، روزے بھی ایک جیسے، دونوں نیک بھی تھی، دونوں نے خدمت بھی کی ہے، لیکن اللہ میں امتحان میں ہوں، اس وقت دونوں بیویاں زندہ نہیں ہیں، میں کس کو پہلے قبر میں اتاروں؟ حقوق العباد کا معاملہ دیکھیے. آپ نے فرمایا کہ اب دونوں برابر ہیں، لہذا قرعہ ڈالا جائے گا. قرعہ ڈالا، جس بیوی کا پہلے نام آیا اس کو قبر میں پہلے اتارا. یہ اخلاق تھا، یہ حقوق العباد کا خیال تھا. میرے بھائیوں، ہم نے ہمیں اپنا رویہ، اپنی زبان کو نرم رکھنا چاہیے. دیکھیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نرم زبان نے کتنے ہی ایسے لوگ تھے جن کو اپنا گرویدہ بنا لیا تھا. ایک صحابی رسول دیہاتی، ظاہر بن حرام رضی اللہ تعالی عنہ، دیہاتی صحابی، غریب، کپڑے ایسے، تجارت کرتے ہوئے پسینہ آ جاتا، کپڑوں سے بو آتی، غریب صحابی، لیکن اللہ کے رسول کے ساتھ خاص پیار تھا. پیار یہ تھا کہ جب بھی آپ مدینہ تشریف لاتے تو دیہات کی بنی ہوئی کوئی چیز لے کے آتے. مثال کے طور پر دیسی گھی لے آئے یا کوئی اور دیہات کی بنی ہوئی چیز جو شہروں میں میسر نہیں، خالص چیز وہ لے آئے. اللہ کے رسول اس تحفے کو قبول فرماتے اور بدلے میں کوئی شہر کی چیز دے دیتے، مدینہ کی کھجوریں دے دیتے، کچھ دے دیتے. اور ایک مرتبہ اللہ کے رسول نے فرمایا یہ زاہل بن حرام ہمارا دیہاتی ساتھی ہے، یہ ہمیں گاؤں کی چیزیں کھلاتا ہے، ہم اسے شہر کی چیزیں کھلاتے ہیں. اتنا پیار. یہ ہوتا ہے قائد جو غریبوں کے ساتھ بھی وہی شفقت رکھے جو امیروں کے ساتھ رکھتا ہے. یہ ہوتا ہے بڑا. اللہ اکبر. قائد ملت، قائد مسلمان، قائد المومنین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دن ظاہر تشریف لائے. اللہ کے رسول گھر پر نہیں تھے. آپ نے فرمایا چلو میں پلٹ کے آتا ہوں. تجارت کا مال لیا اور شہر چلے گئے، مدینہ کی مارکیٹ میں سامان بیچنے لگے. سامان بیچ رہے، اللہ کے رسول گھر تشریف لائے. اما جان فرماتی ہے یا رسول اللہ ظاہر آیا تھا. فرمایا کہاں ہے؟ یا رسول اللہ آپ گھر پر نہیں تھے، اب منڈی میں ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے پیچھے گئے. میرے بھائیوں، کوئی ایم این اے آ جائے، ایم پی آ جائے، آؤ جناب، آؤ حضور، جی آیا نو، اہلن وسالن مرحبا. دیکھیں غریب صحابی جس کے کپڑوں سے بدبو آتی ہے، جو دیہاتی ہے، لیکن محمد رسول اللہ کے ساتھ محبت کرتا ہے، اللہ کے رسول سے پیار کرتا ہے. نبی مکرم اس کو ڈھونڈنے کے لیے شہر چلے گئے. شہر جا کے کیا دیکھتے ہیں؟ پسینے کی بو آ رہی اور
हजरत ज़ाहिर माल बेच रहे हैं, कपड़ों के भी बदबू आ रही। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चुपके से पीछे गए और पीछे से जाके हजरत ज़ाहिर को गले लगा लिया, हजरत ज़ाहिर को पीछे से जाके दबोच लिया प्यार से। तो हजरत ज़ाहिर फरमाया, छोड़ो कौन है भाई, छोड़ो कौन हो तुम, क्यों मुझे पकड़ा हुआ है। जब ऐसे देखा ना पीछे तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या रसूलुल्लाह आप। हजरत ज़ाहिर ने अपनी पीठ को और चिमटाया मोहम्मद रसूलुल्लाह से, या रसूलुल्लाह आप है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, हाँ भाई, कौन है इस गुलाम को खरीदेगा, मजाक से कहा, हाँ भाई कौन है, यह गुलाम मेरा है, कौन खरीदेगा। हजरत ज़ाहिर की आंखों में आंसू आ गए, या रसूल अल्लाह मैं देहाती हूं, इस गुलाम की कीमत क्या है, इस गुलाम की कीमत क्या, कौन कितनी देगा आपको, मेरा तो मुकाम ही नहीं मुआशरे में, मैं तो गरीब हूं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, ए ज़ाहिर, दुनिया में तेरा मुकाम ठीक है, कम है, लेकिन अल्लाह के यहां तू सबसे ज्यादा कीमती है। यह अखलाक था जिन्होंने गरीबों को भी मोहम्मद रसूलुल्लाह का मुहिब बनाया था। नबी मुकर्रम की सैकड़ों मिसालें ऐसी हैं कि जो रवैया अमीरों के साथ है, जो रवैया उमरा के साथ है, वही रवैया मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गरीब सहाबा के साथ था। कहां याद आए अल्लामा एहसान इलाही ज़हीर रहमतुल्लाह तआला, मेरे वाले साहब बयान फरमाते हैं, हम मदीना यूनिवर्सिटी में थे, अलामा साहब उधर तशरीफ लेके आए, मीटिंग हुई, सारे मदीना यूनिवर्सिटी के जो पाकिस्तानी तलबा थे बैठे, एक शख्स खड़ा हुआ तालिब इल्म, कहने लगा, अलामा साहब मेरी एक बात है, एतराज़ है। जी क्या एतराज़ है। अलामा साहब आपका अखलाक अच्छा नहीं है, आप सख्त बहुत हैं, सख्ती से बात करते हैं। मेरे वालिद साहब फरमाते हैं कि अलामा साहब 10 से 15 मिनट रोते रहे, रोते रहे, रोते रहे, रोते रहे, और फिर एक बात की, फरमाते हैं जो दिल का नरम होता है वो ऊपर से सख्त होता है, अल्लाह की कसम मेरी मजबूरी है कि मैं इन लोगों हुक्मरानों से सख्ती इख्तियार करूं जिन्होंने दीन के नाम पर दीन को मजाक बनाया है। लेकिन पता है अपनों के साथ रवैया कैसा था। मेरे उस्ताद मोहतरम सैयद सत्यन शाह हाफिज़हुल्लाह ताला एक वाकया बयान फरमाते हैं, एक शख्स को जरूरत पेश आई, लाहौर उतरा, रात के 1:30 बज चुके हैं, अलामा साहब को फोन किया, अलामा साहब कहां पे हैं, मैं इधर खड़ा हूं। अलामा साहब अकेले निकले, कमीज भी नहीं पहनी, बुनियान पहनी, और उस शख्स को अड्डे से उठाया और घर में ला के बिठाया। ये होता है कायद, ये होता है अखलाक, ये होती है मिलनसारी। और अल्लाह ताला ने फिर शरफ क्या दिया कि आज इमाम मालिक का पड़ोस मिल चुका है उस शख्सियत को। कोई इनकार करे, कोई कुछ कहे, कोई ताना दे, कोई आपके कोई बदअमली बयान करे, लेकिन ये बात इस सारी बात पर हावी है कि अल्लामा एहसान इलाही ज़हीर को अल्लाह ताला ने पड़ोसी इमाम मालिक नसीब फरमाया है। अल्लाह ताला हमको भी ये शरफ नसीब फरमा दे। मेरे भाइयों, अखलाक का होना बहुत बड़ी बात है। देखें नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, हजरत अदी बिन हातिम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी और अपने कबीले के सरदार हैं। बहुत लंबा वाक़या है। फरमाते हैं कि मैं आखिर थक हार मदीने में आ गया, लोग मुझे पहचानते थे, आखिर अरब के सबसे बड़ी सखी का बेटा है, ओ अदी बिन हातिम आ गया। नबी मुकर्रम मस्जिद में तशरीफ़ फरमा है, आपका चेहरा खुशी से दमक उठा, आपने फरमाया मरहबन, अदी बिन हातिम आओ, उसका हाथ पकड़ा और मदीना के बाज़ार में ले गए। अल्लाह के रसूल घर तशरीफ़ लेके जा रहे, अदी बिन हातिम कहने लगे, मैंने ये दिल में सोचा कि ठीक है, ये भी सरदार है, मैं भी सरदार हूँ,
इनके पास कुरान आया है, मेरे पास इंजील आई है, इनके भी लोग ताबे हैं, मेरे भी लोग ताबे हैं, ठीक है, हम बराबर ही हैं, कोई बात नहीं, पैगंबर नहीं है ये, मुझे लगता है ये भी सरदार है, मैं भी सरदार हूँ। हजरत अली बिन हातिम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अल्लाह के रसूल ने हाथ पकड़ा हुआ है, देखे गैर मुस्लिम का हाथ पकड़ा हुआ है। यहाँ पर अगर कोई, मेरे साथ एक वाक़या हुआ, बल्कि कईयों के साथ होता है, एक मस्जिद में नमाज पढ़ी, आज से कई साल पहले की बात है, एक शख्स ने, मेरा साथी था यूनिवर्सिटी का, उसने ऊंची आमीन कह दी, मौली साहब ने नमाज का सलाम फेरने के बाद कहा, ओ भाई ये कौन था ऊंची आमीन कहने वाला? दोस्त खड़ा हो, जी मैं था। अगर आपने ऊंची आमीन कहनी है तो अपनी मस्जिद में जाया करो, मोहम्मद रसूलुल्लाह का अखलाक क्या है? गैर मुस्लिम का हाथ पकड़ा हुआ है, साथ लेके जा रहे हैं। अदी बिन हातिम ने सोचा ये भी सरदार है, मैं भी सरदार हूँ, ये भी बादशाह है, मैं भी बादशाह हूँ, कोई बात नहीं। अचानक एक औरत ने मोहम्मद रसूलुल्लाह को आवाज़ दी, अल्लाह के रसूल ने उसी वक्त अदी का हाथ छोड़ा, उस औरत की बात सुनी। फरमाते हैं ये अखलाक बादशाहों का नहीं हो सकता, ये अखलाक पैगंबर का हो सकता है। बादशाह वक्त आया है, अपने कबीले का सरदार आया है, मेरा हाथ छोड़ के मोहम्मद रसूलुल्लाह ने उस बुढ़िया की बात को सुना है, ये अखलाक नबियों का हो सकता है। थोड़ा सा आगे गए, एक शख्स और आया, या रसूलुल्लाह भूखे मर गए, क्या करें, भूख है, मईशत गई, या रसूलुल्लाह गुरबत आ गई। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, यार करते हैं कुछ, हो जाएगी ठीक इंशाल्लाह। अदी बिन हातिम कहने लगे कि ये कैसा है, इसके तो मानने वाले ही गरीब हैं। थोड़ा सा आगे गए, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक और शख्स, या रसूलुल्लाह मदीने के अतराफ में डाके पड़ रहे हैं, हम क्या करें? अल्लाह के रसूल ने उसकी बात को भी सुना, जवाब दिया। अदी बिन हातिम फरमाने लगे, अब तो मुझे पक्का यकीन हो गया कि इसके मानने वाले कमज़ोर भी हैं और गरीब भी हैं, क्या फ़ायदा भाई इस्लाम कबूल करके, क्या फ़ायदा, छोड़ो। हजरत अदी को ले गए घर में, ले गए, एक तकिया है मोहम्मद रसूलुल्लाह के पास, फरमाया अदी ये आप ले लीजिए। नहीं मोहम्मद रसूलुल्लाह आप ले लीजिए। फरमाया अदी नहीं आप ले लीजिए। आखिरकार मोहम्मद रसूलुल्लाह ने अपना तकिया उस गैर मुस्लिम हजरत अदी रज़ी अल्लाह तआला को पेश किया। हजरत अली हजरत अदी रज़ी अल्लाह तआला उसी तकिए पर बैठे, बातें शुरू हुई। फरमाया अदी हैरान हो गए हो, इस्लाम से क्या चीज रोक रही है? यही रोक रही है ना कि ये कमजोर लोगों का बादशाह है, ये कमजोर लोग हैं इसके पास। अदी तीन पेशन गोई है मेरी सुन लो, एक वक्त आएगा कि एक औरत हीरा के इलाके से चलेगी, दमिश्क से चलेगी, इराक से चलेगी, अकेली बैतुल्लाह का हज करके वापस चली जाएगी। पूरी सल्तनत इस्लामिया में कोई ऐसा नहीं होगा कि जिस औरत पर मैली आंख के साथ भी देख सके। हजरत अदी सोचने लगे कि यह मोहम्मद रसूलुल्लाह की पेशंग हुई है, यह खुद बयान फरमा रहे बातें। फरमाया अदी और सुनो, एक वक्त आएगा किसरा के खजाने होंगे और मोहम्मद रसूलुल्लाह के सहाबा के हाथ होंगे। अदी और सुनो, एक वक्त आएगा एक शख्स अपनी मुट्ठी में थोड़ा सा माल लेके निकलेगा, पूरी सल्तनत का चक्कर लगाएगा, उसको ज़कात लेने वाला कोई नहीं मिलेगा, इतनी फरवानी। अदी ने देखा क्या है? गुर्बत। अदी ने देखा क्या है? डाके। अदी ने देखा क्या है? मईशत कमजोर है। लेकिन उसी दिन मजलिस के अंदर मोहम्मद रसूलुल्लाह की पेशंद हुई, हजरत अदी मुसलमान हुए और अपने सहाबा को अपने शगिर्दों को यह हदीस सुना के रो रहे हैं। फरमाते हैं मेरे शगिर्दों, दो पेशंग गोइयां इन आंखों ने मोहम्मद रसूलुल्लाह की पूरी होती हुई देख ली है। किसरा के खजाने इकट्ठे करने वालों में मैं भी शामिल था और तीसरी पेशंग गोई भी मोहम्मद रसूलुल्लाह की पूरी होगी। यह अल्लाह के रसूल का रवैया था, जिसने अरब के सरदार को भी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैरोकार बनाया। मेरे भाइयों,
حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالی اللہ کے رسول کے منہ بولے بیٹے کے بیٹے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک لشکر کشی کے لیے بھیجا، واپس تشریف لائے، حضرت اسامہ بیان فرما رہے، یا رسول اللہ ہم نے یہ بھی جنگ کی یہ بھی جنگ کی، اتنا مال اکٹھا کیا، ہاں یا رسول اللہ ایک شخص تھا میں اس کو مارنے لگا، جیسے ہی میری تلوار اس کی گردن کے قریب پہنچی اس نے کلمہ پڑھ لیا، اس نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا، تو میں نے سوچا یہ تو اوپر اوپر سے کہہ رہا ہے، جان بچانے کے لیے میں نے اس کو بھی مار دیا۔ محمد رسول اللہ کا چہرہ غصے سے سرخ ہوا، اللہ کے رسول نے فرمایا اقال لا الہ الا اللہ وقتلتا، تین مرتبہ فرمایا، اسامہ اس نے لا الہ الا اللہ کہا تھا تو نے اس کو قتل کر دیا، اسامہ اس نے لا الہ الا اللہ کہا تھا تو نے اس کو قتل کر دیا، اسامہ اس نے لا الہ الا اللہ کہا تھا تو نے اس کو قتل کر دیا، تین مرتبہ فرمانے کے بعد فرمایا، اسامہ اگر قیامت والے دن یہی کلمہ تجھ سے آ کے جھگڑا کرے تو بتاؤ کیا جواب دو گے۔ میرے بھائیوں، ہمیں 100 مرتبہ سوچنا چاہیے۔ اللہ کے رسول نے ایک اور بات بھی فرمائی، اے اسامہ کیا آپ نے اس کا دل چیر کے دیکھا تھا کہ اس نے اندر سے کلمہ پڑھا ہے یا اوپر اوپر سے پڑھا ہے؟ آج ہم بھائی دیکھتے ہیں، جانتے ہیں اس حاجی صاحب کو، ساری زندگی کیا کیا پتہ ہے، اب آ کے نمازی پڑھنی شروع کر دی ہے۔ میرے بھائیو، کسی کی نیت کے بارے میں کوئی فتویٰ نہ لگاؤ، کسی کی نیت کے بارے میں کچھ نہ کہو، شاید وہ شخص ہم سے زیادہ مقام رکھتا ہو اللہ تعالیٰ کے ہاں۔ محمد رسول اللہ نے کیسا اخلاق پیش کیا، آخری مثال عرض کرتا ہوں۔ نبی مکرم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہیں حضرت معاذ، امامت فرما رہے ہیں، بڑے نیک صحابی، اللہ کے رسول کے پیچھے عشاء کی نماز پڑھ کے آتے، اپنے قبیلے میں آتے اور پھر ان کو نماز پڑھاتے، اور اس نماز کے اندر لمبی لمبی صورتیں، کم از کم سورت البقرہ تو پڑھتے ہی تھے نا، لمبی صورت، ذرا آپ اندازہ لگائیں، کاروبار ہے کسی کا، کسی کا کوئی کام ہے، جو پیچھے نمازی کھڑے ہوتے تھے وہ بس کھڑے ہیں۔ حضرت معاذ تلاوت شروع ہے سورت البقرہ، سورت البقرہ نارملی کوئی پڑھے تو اس کو تقریباً یہ 2.5 سپارے بنتے ہیں، کتنا وقت لگتا ہے، اور ساتھ حضرت معاذ اور بھی صورتیں پڑھتے تھے۔ ایک شخص بیچارہ دیہاتی، اس کو کوئی کام تھا، اس نے آ کے حضرت معاذ کے پیچھے نماز نیت لی، جیسی نیت باندھی اس کو کیا پتہ تھا میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے، وہ شخص کھڑا ہوا، حضرت معاذ سورت بقرہ شروع ہے، اس کو گھر میں کام تھے، اس نے نماز توڑی اپنی پڑھی اور واپس چلا گیا، کہنے لگا اتنی لمبی نماز بھائی میں تو نہیں پڑھ سکتا۔ حضرت معاذ کو پتہ چلا، آپ نے فرمایا یہ شخص منافق ہے، جو اتنی لمبی نماز نہیں پڑھتا یہ شخص منافق ہے۔ وہ اس نوجوان کو بھی پتہ چلا، کہتا اچھا میں منافق ہوں، آؤ صبح محمد رسول اللہ کے پاس چلتے ہیں۔ اللہ کے رسول کے پاس گئے اور جا کر کے دونوں نے اپنا موقف پیش کیا، اللہ کے رسول نے حضرت معاذ کو کیا فرمایا، اکنت فتان یا معاذ، اے معاذ فتنہ ڈالنا چاہتے ہو، لوگوں کو دور کرنا چاہتے ہو، سورۃ البروج پڑھا کرو، سورۃ الطارق پڑھا کرو، یہ چھوٹی سورتیں پڑھا کرو۔ ابھی اس نوجوان کو غصہ ہے کہ مجھے منافق کیوں کہا ہے، کہنے لگا اللہ کے رسول پتہ لگ جائے گا، پتہ لگ جائے گا کہ منافق ہوں یا نہیں جب میدان کارساز سجے گا، جب مارکہ سجے گا۔ چند دن گزرے، یہی صحابی رسول جنہوں نے نماز توڑی تھی اپنی مکمل کی تھی، جن کو منافق کہا گیا تھا، دل میں بات رکھی ہوئی ہے امام صاحب کی، دل میں بات ہے، جنگ ہوئی شہید ہو گئے، محمد رسول اللہ نے معاذ بن جبل کو پوچھا، اے معاذ سنا تیرے اور میرے حریف کا کیا بنا ہے؟ حضرت معاذ نے فرمایا، یا رسول اللہ وہ منافق نہیں تھا، وہ سچا تھا، میں نے اس کی دل کی نیت کے بارے میں بات کی تھی،
अल्लाह ताला ने उसको शहादत का रुतबा देकर जन्नत का राही बना दिया है। मेरे भाइयों, काश ये अखलाक हम में आ जाए, काश ये जुबान की मिठास हम में आ जाए। अल्लाह ताला ने अपने नबी को फरमाया, ऐ नबी, इन मोमिनों के लिए अपने पहलू को नरम कर दीजिए। और मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कितना नरम किया है। एक सहाबी आए, अभी मुसलमान नहीं हुए, मस्जिद में पेशाब करने लग गए। सहाबा इकराम आगे बढ़ फरमाया, सहाबा बैठ जाओ। वही सहाबी मोहम्मद रसूलुल्लाह के अखलाक से इतने मुतासिर हुए कि अगली नमाज के वक्त खुद आके मस्जिद के अंदर नमाज पढ़ी। मोहम्मद रसूलुल्लाह के हाथ में मुसलमान हो गए। हजरत मुआविया बिन हकम, हदीस सुनी कि जो शख्स छींक का जवाब दे उसको भी सवाब है, यरहमुकल्ला कहे। ये हदीस सुनी चले गए। चंद दिन गुजरे, नमाज हो रही थी, दोबारा मस्जिद में तशरीफ लेके आए। एक सहाबी को नमाज में छींक आ गई। हजरत मुआविया को यह नहीं पता था कि नमाज में बातें करना गलत है, अब ख़त्म हो गया है, मनसूख हो चुका है। हजरत मुआविया ने जवाब दे दिया, यरहमुकल्ला, यरहमुकल्ला। सहाबा इकराम ने उसको इशारा किया। वो कहता है, क्या है, मेरी माँ मुझे घुमपाई, इस तरह क्यों देख रहे हो, और मैं की कीता है, क्यों इस तरह मुझे डांट रहे हो। नमाज मुकम्मल हुई। अल्लाहु अकबर। मोहम्मद रसूलुल्लाह ने फरमाया, मनिल मुतकल्लिम, और भाई किसने बात की थी, कौन बात करता था नमाज में। डरते डरते, या रसूलल्लाह मैं था। फरमाया, अल्लाह के बंदे, नमाज में कलाम करना मना हो चुका है। उन सहाबी के अल्फाज, मुझे अल्लाह की कसम है, अल्लाह के रसूल ने ना मुझे मारा, ना मुझे डांटा, ना मुझे गाली दी, मुझे नरमी से समझाया। मेरे भाइयों, अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे अंदर भी ये अखलाक आलिया नसीब फरमाए। इस मसनद पर होने की वजह से मेरी कुव्वत गुयाई मसलूब होती है। अल्लाह ताला जो कुछ मैंने टूटी फूटी बातें की हैं, मुझे और आपको अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए।